नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाजरीन, सीनियर एंकर अतर काज़मी ने मुस्लिम लीग नवाज की बड़ी चहकती चमची उज़मा बुखारी की बड़ी अच्छी छतरोल की है। जब नवाज शरीफ के सारे कारनामे और काले करतूत अतर काज़मी साहब ने सामने रखे तो उज़मा बुखारी गुस्से से सीख पाऊं। नाजरीन, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आईने पाकिस्तान पे एहसान किया होगा, मैं बात तो कर लूं जी, मैं मुझे बात प्लीज कर लेने दीजिए। वो आईने पाकिस्तान पे एहसान किया होगा, किसी ने किया होगा, तो हम पे कोई जाती नहीं, मेरी बात सुन लीजिए। आईने पाकिस्तान पे एहसान किया होगा, किसी ने किया होगा, तो मेरे पे किसी ने एहसान नहीं किया। अतर काज़मी साहब, ये जिस हम क्लैश की के रास्ते पे गामजन है, आज़मा साहिबा की भी थोड़ी देर पहले हमने जो गुफ्तगू सुनी है, आई डोंट थिंक सो। क्या हम लोग वाकई तौहीन अदालत की तरफ जाने लगे हैं? देखिए, तौहीन अदालत तो अब मेरे ख्याल में इसके ऊपर बात करनी नहीं चाहिए। जो कुछ हो रहा है, क्या ये अदालत की तकरीम में 2-3 दफा तौहीन अदालत हो जो ये क्या ये अदालतों की तकरीम हो रही है? क्या अदालतें ये वही अदालतें नहीं है जहां पे मंसूर साहब मरियम बीबी के पासपोर्ट के लिए कितनी दफा बेंच टूटा और आखिर में फिर एक बेंच ने फैसला दिया। किसी ने कभी कहा कि वो तो जी 14 उन जजों को भी गिना जाए। अच्छा, दूसरी बात ये कि जनाब वो कितनी दफा बेंच टूटा। अब मेन इशू क्या है? मेन इशू सिर्फ ये है, फुल बेंच बनना चाहिए था। बिल्कुल बनना चाहिए, इस मामले बिल्कुल बनना चाहिए। देखिए, फुल गलती की चीफ जस्टिस नहीं, ये देखें, मोसेस चीफ जस्टिस हैं, वो मेरे से ज्यादा आईन और कानून को समझते हैं। गलतियां हो जाती नहीं, आईन और कानून को समझते हैं ना। देखिए, जब आप किसी को गलती कहते हैं ना, उसमें यहाँ पे हम कोई इखलाकी तौर पे बात नहीं कर रहे। यहाँ जुडिशियल हिस्ट्री में अगर लिखा जाएगा, कोई कानूनदान पाकिस्तान की जुडिशियल हिस्ट्री लिख रहा होगा आज से 3 साल के बाद, 4 साल के बाद, तो क्या वो इस पूरे प्रोसेस को, जिस तरह जुडिशियल प्रोसेस गया है और इस तरह के नोट्स जब आएंगे, वो तारीख में इस सारे प्रोसेस को किस तरह लिखेगा? आपकी क्या राय है? मेरे ख्याल में वो तो शुरू तो यहाँ से करेगा ना कि ये वही अदालतें हैं जिन्होंने एक सजा याफ्ता मुजरिम को 50 रुपए के स्टाम्प पे बाहर भेज दिया। ये है कि आइन के अंदर जो लिखा हुआ है, जो चीफ जस्टिस साहब के इख्तियारात हैं, वो बिल्कुल सामने। अगेन मैं एग्जैक्टली यही इख्तियारात, मैं वही रहा, एग्जैक्टली ये इख्तियारात आगे की बात करो। बतौर चीफ जस्टिस को फारिग कर रहा है, चीफ जस्टिस बिल्कुल मनोअन माने क्यों नहीं? देखें, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। सिर्फ ये देखें जो उसके ऊपर वो 2 रुकनी बेंच बनाया, 3 बेंच बनाया। एक बात अपनी खत्म कर लूं। देखें, जो मोसेस जज साहिबा थी, ज़ेबा साहिबा थी, उनके हवाले से जो जुबान इस्तेमाल हुई, उसके ऊपर अदालत ने नोटिस लिया ना। देखें, तमाम अदालतें पाकिस्तान के अंदर वो मोहतरम है, उनके अदालतों के आप फैसले मानेंगे तो हम आगे चलेंगे, नहीं तो इधर अनार्की फैलेगी। अगर पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर, और आखिर में मैं अपनी बात इस पे खत्म करता हूं, मैंने कहा कि नामालूम पार्लियामेंटेरियंस ने दस्तखत किए हैं, आज़मा साहिबा को बुरा लगा। आप इस टीवी स्क्रीन पे उन 42 मेंबरान की तस्वीरें चलाएं, तस्वीरें चलाने के बाद कौम से पूछेंगे, इनमें से बता दें ये कौन कौन है। अगर उनमें से आधों को भी कोई पहचान गया, इनको कितना मौका मिला कि वो पहचानने, मतलब आप देखें, आप मंसूर साहब, मैं आपके सामने एक मिसाल देता हूं। मैं 1000 बंदा आपके सामने खड़ा करूं और उसके अंदर पंजाब से, मेरा ख्याल है वैसे अतर काज़मी साहब और इन जैसे जो कुछ हमारे सीनियर तजज़ियाकार हैं, उनको गलत फहमी होगी कि टीवी पे बैठने वाला ही सिर्फ मोतबर होता है। ये जो टीवी पे दिख जाता है वो मोतबर होता है। वो प्यारे भाई वो वोट लेके आते हैं। वहां जो एमएनए बैठा है ना, वो कम से कम 1.5 लाख से ज्यादा वोट लेके आया है। उसको उसके इलाके के जो है लोग इलेक्ट करके भेजते हैं। टीवी पे मुझ जैसे आप जैसे आके बैठ जाए, 100 दफा बैठे रहे, क्या फर्क पड़ता है? उनकी क्या हैसियत है? सो ये जो है ना, ये पार्लियामेंटेरियंस को और पार्लियामेंट को मतून करना बंद कर दें। लेकिन अभी एक तरफ अतर काज़मी साहब हमें अदालतों का एहतराम सिखा रहे हैं, दूसरी तरफ जो है वो जिस अदालत ने मियां साहब को रिलीफ दे दिया, उस अदालत के ऊपर उनको एतराज है। ये जो डबल स्टैंडर्ड है ना, ये जो मुनाफकत है, मुझे इसी के ऊपर एतराज है। ये अतर मिनल्ला साहब कल तक बहुत अच्छे थे, आसमान पे अपने सिर पे उठाए हुए थे। जो इमरान ने कह दिया बस वही आईने पाकिस्तान है, उसको मान लिया जाए, ऐसा नहीं होता। दूसरा, आज फिर आपने एक और ब्लंडर कर दिया अतर काज़मी साहब। उस दिन आपको पनामा में पता नहीं था, मंसूर का ही प्रोग्राम था कि वो किस केस में मियां साहब नाअहल हुए हैं। आज आपको ये नहीं पता कि पासपोर्ट के लिए जब मरियम साहिबा के बार बार बेंच टूट रहा था, उन्होंने एप्लीकेशन वापस ले ली थी और वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट से बाइज्जत बरी होने के बाद मुल्क से बाहर गई थी। तो बराए मेहरबानी अपनी जो तसी है वो फरमा लीजिए कि ये टाइम से, वरना फिर मुझे बतानी पड़ती है। दूसरी बात ये है कि हमारे लिए तमाम जजेस जो है वो काबिल एहतराम है, उनका एहतराम हम पे वाजिब है। हम वो नहीं है कि जब फैसला आया था तो इन्हीं जजेस कराम जो बैठे ना, जिनके लिए आज इनको बहुत तकलीफ हो रही है, उनके जो है ना तस्वीरों पर जूते मारे गए थे। ये पूरी दुनिया ने देखा हुआ है। उनके खिलाफ क्या जबानी ट्रेंड जो 3 दिन जो है उस बैंक के खिलाफ जो ट्रेंड चले थे, वो पूरी दुनिया को याद है। लेकिन आज़मा साहब एक सवाल, एक मिनट, और फिर दस्तखत भी नहीं किए। कौन सी दुनिया को बताना है? कौन सी दुनिया को, एक मिनट में बात कर लूं, कौन सी दुनिया को बताना है जो पहले ही पाकिस्तान के अदलिया को कहां रैंक करती है? उस दुनिया को बताना है। उस दुनिया को बताना है जिसको ये पता नहीं कि ब्लैक स्ट्रॉ डिक्शनरी से जो है एक 3 टाइम के इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को निकाल दिया गया था। उस दुनिया को बताना है जिसको ये नहीं पता कि व्हाट्सएप पे JIT कैसे बनी थी। लेकिन इसी अदलिया के हवाले से, इसी अदलिया के हवाले से आज से 1 साल पहले, आज़मा साहिबा, आज से 1 साल पहले हमें बताया गया था कि आइन और कानून की हुक्मरानी
حکمرانی ہوئی ہے اور کیا زبردست فیصلہ دیا ہے ہماری سپریم کورٹ نے جب آپ لوگوں کو یہ کہہ دیا گیا تھا کہ جائیں جا کے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اندر شرکت کر لیں. تو سپریم کورٹ میں کتنے جج تھے اس وہ ہمارے پہ 5 نہیں، وہ ہمارے پہ احسان کیا تھا، وہ ان کے ہمارے تھے. پہ احسان ہوا تھا منصور. وہ وہ کن کے آئین پاکستان پہ احسان کیا ہوگا. میں بات تو کر لوں جی، مجھے بات پلیز کر لینے دیجئے. وہ آئین پاکستان پہ احسان کیا ہوگا، کسی نے کیا ہوگا تو ہم پہ کوئی ذاتی نہیں. میری بات سن لیجئے، آئین پاکستان پہ احسان کیا ہوگا، کسی نے کیا ہوگا، تو میرے پہ کسی نے احسان نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر تب سب ججز جو ہے متفقہ فیصلہ دیا نا. اپنے عہدے سے جو بددیانتی کر رہا ہے، جو سیاسی کھیل کا حصہ بنا ہوا ہے، جو کسی سیاسی جماعت کا پیروکار بن رہا ہے، جو کسی سیاسی جماعت کے حق میں جو ہے وہ دوبارہ فیلڈنگ سجانا چاہتا ہے، ان ججز کے لیے ہمارا کوئی احترام نہیں ہے. ہم وہ گالی گلوچ نہیں کریں گے، ہم جوتے نہیں ماریں گے، لیکن ہم اختلاف کریں گے. ہم کہیں گے کہ یہ نہیں چلے گا جو آپ نے ویسے جو کچھ آپ لوگ کر رہے ہیں وہ جوتے مارنے سے کم بھی نہیں ہے. یا پھر استعفیٰ دے کر جا کر جو ہے وہ سیاست کریں، الیکشن لڑ لیں، یہ زیادہ بہتر ہے ان کے لیے. لیکن یہ نہیں ہوگا ججز کو ججز کو آپ ایک منٹ منصور، ایک منٹ. اپنے ساتھی ججز جو ہیں ان کو آپ ڈچ کر رہے ہیں، ان کے ساتھ آپ بددیانتی کر رہے ہیں. آپ ایک سیاسی فیلڈنگ سے جا کے بیٹھے ہیں، ایک سیاسی جو جماعت کے فائدے کے لیے جو ہے وہ آپ ہر طرح کا فیصلہ دینے کی اپنی مرضی کے بینچ کے ساتھ کوشش کر رہے ہیں. اس کو کون مانے گا؟ ان فیصلوں کو کوئی کیوں مانے؟ اچھا اطہر صاحب ذرا کچھ کامنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، ذرا ایک منٹ نہیں ہوتا. ذرا اطہر صاحب کی بات سن لیں، وہ آپ کی بات کا ذرا جواب دینا چاہ رہے ہیں. اس میں چھوٹی سی میں عرض کروں گا. دیکھیں ایک تو انہوں نے میرے والے سے کہا ٹو بی آنیسٹ اٹ ڈزنٹ میٹر کہ میری کیا اہمیت ہے، یہ نہیں ہے. یہاں پہ اہمیت ان لوگوں کی ہے جو یہ نظام چلاتے ہیں، اسی وجہ سے ان کے اوپر کامنٹ ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ لاکھ ووٹ لے کے آئے، تو جو بلاول کو لاکھ ووٹ پڑا یا شہباز شریف کو، اس کی کوئی اہمیت نہیں. اور دوسرا پھر انہوں نے ریزرو اس میں کتنے تھے، کیا اسمبلی جس طرح اطہر صاحب ڈز دیٹ میٹر؟ اٹ ڈز میٹر. why does it اٹ ڈز میٹر بیکاز آپ نے اس کے اوپر پورے میں جواب دے دوں تو شاید میں ایک اگر جواب تو دے دوں نا. دیکھیں دوسرا انہوں نے، میں چھوٹا سا ایڈ کر دوں، انہوں نے کہا کہ اطہر صاحب کو پاناما کا نہیں پتا. اگر عظما صاحبہ کو نہیں پتا نا، ان کی حکومت نے میرے خلاف جھوٹی خبر اے پی پی میں لگوائی تھی کہ بی بی سی میں میں نے پاناما کی غلط سٹوری دی. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائے. ناظرین عظما بخاری جو کہ ایک مسلم لیگ نواز کی بڑی چہتی چمچی ہے، نواز شریف صاحب کے بڑے قریب ہے اور نواز شریف صاحب سے جھوٹ بولنے کا بہانہ وصول کرتی ہے. ناظرین تھوڑی سی بھی اس عورت میں شرم حیا نہیں ہے کہ میں ایک عورت ہوں اور مسلمان ہونے کے ناطے کچھ شرم حیا کر لوں کہ ایک میں لائیو پروگرام میں بیٹھی ہوں، میں جھوٹ پہ جھوٹ بولی جا رہی ہوں. مسلم لیگ نواز کے جتنے بھی لوٹے اور لیگی رہنما جتنے بھی ہیں، ان کی مرضی کے مطابق کوئی بات کرتا رہے، چاہے وہ جھوٹ ہی کیوں نہ بول رہا ہو، جھوٹی ان کی خوشامدی کیوں نہ کرو، یہ بڑے خوش ہوتے ہیں. اب کوئی اینکر ان کے سامنے سچی بات رکھے تو پھر یہ غصے سے لال پیلے ہو جاتے ہیں. عظما بخاری کو آپ نے بڑے پروگرام میں دیکھا ہوگا کہ یہ کس طرح بے شرمی کے ساتھ آگے سے بے حیائی کرنا لگ جاتی ہے اور پھر اس کو کچھ بھی پتہ نہیں چلتا کہ میں زبان سے کیا الفاظ نکال رہی ہوں. ناظرین یہ ایک بہت بڑی لوٹی ہے اور اس کو صرف اور صرف مسلم لیگ نواز نے ان باتوں کے لیے رکھا ہوا ہے کہ تم نے لائیو پروگرام میں جا کر شور شرابہ کرنا ہے اور ہمارے جھوٹ کو چھپانا ہے. جس طرح بھی تم نے، اگر تمہیں لڑائی بھی کرنی پڑی تو بے شک اینکر کے ساتھ تم نے دشمنی بھی مول لے لینی ہے اور اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹنا. اس عورت میں تھوڑی سی بھی شرم یا نام کی نہیں ہے. ناظرین اطہر کاظمی صاحب جو کہ بڑے سینئر اینکر ہیں اور بہت ہی اچھی اور دانشور انسان ہے، انہوں نے جب حقیقت کھولی اور مریم نواز صاحبہ کی حقیقت جو ہے وہ اس لوٹی کے سامنے رکھی تو پھر یہ دیکھیں کیسے غصے سے لال پیلی ہوگی. ناظرین مسلم لیگ نواز کو اس وقت یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے کہ عوام میں ہماری جو پاپولرٹی ہے وہ نہیں ہے. عمران خان پاکستان کا مقبول ترین لیڈر ہے تو آپ یہ اور تو کچھ کر نہیں سکتے. پھر وہ بکلا کے عمران خان کے خوف کی وجہ سے پھر آپے سے یہ بہر ہو جاتے ہیں اور لڑنا شروع کر دیتے ہیں. ناظرین اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ.